अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वॉइस टीवी उर्दू पर बरह रास्त शाम 8 बजे का उर्दू खबरनामा लेकर मैं रिजवान सुल्तान आपकी खिदमत में हाजिर। उर्दू खबरनामा आप तक पहुँचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे हैं TCI मिक्समेंट। और अब खबरें तफसील के साथ। गज़ा में इजराइल की तरफ से फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी का सिलसिला जारी है और अब इजरायली मुहासरे के बायस 66 फ़लस्तीनी बच्चे गज़ाए क़िल्लत के बायस अज़जां हुए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे यूनिसेफ ने गज़ा में 66 बच्चों की गज़ाए क़िल्लत के बायस अमवात पर तशवीश का इजहार करते हुए इसे तशवीशनाक करार दिया। गज़ा की हुकूमत के मीडिया दफ्तर ने बताया है कि इजरायली फ़ौजी मुहासरे बच्चों के दूध, ग़िज़ाई सप्लीमेंट्स और खाने की अशिया को फ़लस्तीनी इलाक़ों में दाखिले से रोक रहे हैं। फ़लस्तीनी हुक्काम ने कहा है कि शहरियों के खिलाफ कहत को बतौर हथियार इस्तेमाल किया जाना और ये जारी मुहासरे एक जंगी जुर्म है। बयान में मज़ीद कहा गया है कि बच्चों के खिलाफ किए जाने वाले जराइम पर आलमी बरादरी का खामोश रहना शर्मनाक है। यहाँ बच्चे भूख और बीमारियों का शिकार होकर मर रहे हैं। दूसरी तरफ से बच्चों के आलमी इदारे यूनिसेफ ने सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए बच्चों की बढ़ती अमवात को तशवीशनाक करार दिया है। इदारे की जानिब से जारी किए गए अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक सिर्फ मई के महीने में 5119 बच्चे जाम बाक हुए, जिनकी उम्रें 6 माह से 5 साल के दरमियान थी। इधर मरकजी वजारत खारजा ने पाकिस्तानी फ़ौज के उन दावों को मुस्तरद कर दिया है जिसमें खैबर पख्तूनख्वा के शुमाली वज़ीरिस्तान के ज़िला में हमले का इल्ज़ाम भारत पर लगाया गया था। जारी होने वाले एक बयान में मरकजी वजारत खारजा ने कहा है कि उसने पाकिस्तानी फ़ौज का सरकारी बयान देखा है जिसमें 28 जून को वज़ीरिस्तान में होने वाले हमले का ज़िम्मेदार भारत को ठहराने की कोशिश की गई है। वजारत खारजा ने इस बयान को मुकम्मल हक़ारत से मुस्तरद कर दिया है। आपको बता दें कि शुमाली वज़ीरिस्तान में फ़ौजी काफ़िले पर खुदकुश हमले में 13 पाकिस्तानी फ़ौजी एहलकार अज़जां जबकि मुतअद्दिद ज़ख्मी हुए थे। ऑपरेशन सिंदूर की मनसूबा बंदी में कलीदी किरदार अदा करने वाले सीनियर IPS अफसर प्राग जैन को रिसर्च एंड एनालिसिस विंग का नया सरबराह मुकर्रर किया गया है। जैन पंजाब कैडर के 1989 बैच के IPS अफसर हैं। वो रवि सिन्हा की जगह लेंगे जो 30 जून को रिटायर हो रहे हैं। रॉ के सरबराह के तौर पर जैन की मुद्दत कार 2 साल होगी। जारी करदा सरकारी हुक्मनामे में कहा गया है कि काबीना की तकर्रुरियों की कमेटी ने प्राग जैन को कैबिनेट सेक्रेटरीट के तहत सेक्रेटरी रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के तौर पर तकर्रुरी की मंजूरी दे दी है। उनकी मियाद ओहदा संभालने की तारीख से 2 साल के लिए होगी। हुक्काम ने बताया कि जैन को इंटेलिजेंस एजेंसी राग का सरबराह मुकर्रर करने का फैसला इस हफ्ते के शुरू में काबीना की तकर्रुरी कमेटी ने किया है। जैन पंजाब कैडर के 1989 बैच के इंडियन पुलिस अफसर उन्हें रॉ में 2 दहाइयों से ज़्यादा तजर्बा हासिल है। उधर पुंछ अदालत ने पुलिस को हिदायत दी है कि वो ऑपरेशन सिंदूर के दौरान हत्या आमेज और झूठी रिपोर्टिंग के खिलाफ मुकदमा दर्ज करे और तहकीकात शुरू करे। सब जज व स्पेशल मोबाइल मजिस्ट्रेट पुंछ शफीक अहमद ने पुंछ पुलिस को बाज़ाब्ता FIR दर्ज करने और 7 दिनों के अंदर तामीली रिपोर्ट पेश करने की हिदायत दी है। अदालत ने हुक्म वकील शेख मोहम्मद सलीम की तरफ से दायर की गई दरख्वास्त के बाद दिया है जिसमें कुछ न्यूज़ चैनल एंकर्स के खिलाफ मुबैना तौर पर काबिल शनाख्त जुर्म करने के इल्ज़ाम FIR के अंदराज का मुतालबा किया गया था। सलीम ने अदालत में इस्तदलाल किया है कि 7 मई को पुंछ सेक्टर में पाकिस्तान की तरफ से गोलाबारी के दौरान जामिया ज़ियाउल उलूम पुंछ के उस्ताद कारी मोहम्मद इकबाल दीगर शहरियों के साथ मारे गए। वकील ने जोर देकर कहा कि कुछ कौमी मीडिया हाउसेस ने बगैर तस्दीक के मकतूल उस्ताद को लश्कर तैयबा से वाबस्ता दहशतगर्द करार दिया था। उसने दलील दी कि मुतवफ़ी के ख़ानदान को तकलीफ पहुंची, मकतूल की साख को नुकसान पहुंचा और कम्युनिटी के मजहबी जज्बात को भी इससे ठेस पहुंची है। देवसर साबका रुकन असम्बली और कांग्रेस लीडर मोहम्मद अमीन भट्ट ने ज़िला कुलगाम के वानगाम इलाके का दौरा किया और वहाँ मुहर्रम उल हराम की आमद के पेश नज़र जारी इंतजामात का जायज़ा लिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि इस मुक़द्दस महीने के दौरान बाहमी रवादारी और अखुवत का मुज़ाहरा करें। मोहम्मद अमीन भट्ट ने लेफ्टिनेंट गवर्नर की इंतज़ामिया, नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर उमर अब्दुल्ला के साथ साथ ज़िला इंतज़ामिया से अपील की है कि वो मुहर्रम के अय्याम में शिया बरादरी के लिए मुनासिब इंतजामात करें। उन्होंने ज़ोर देकर कहा कि हमारे शिया भाइयों के लिए पानी, सफाई, तबी सहूलियात और इमाम बारगाहों व जुलूसों के दौरान सिक्योरिटी के मुकम्मल इंतजामात किए जाएँ। सर यही होता था कि मुझे पिछले 10 साल से मैं जब भी मुहर्रम यहाँ शुरू होता है, मुहर्रम के दिन शुरू होता है,
اس کے بعد بھی میں یہاں آتا ہوں. خاص کر ان محرم کے دنوں میں جب شروعات ہوتی ہے تو میں تو پہلے بھی آتا ہوں, اور 10 تاریخ کو یہاں بہت بڑا جلوس نکلے گا, اس دن بھی میں یہاں ہوگا. تو لہٰذا یہی ہم ان سے پوچھتے ہیں. یہاں کچھ معمولی سا کام ہوتا ہے, اس پارک کا ہوتا ہے, لائٹ کا کام ہوتا ہے, میڈیکل کا کام ہوتا ہے, یہاں دوسرے کام ہوتا ہے. میں شکر گزار ہوں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا, انہوں نے تھوڑا سا رکھا ہے. یا نہیں رکھا, میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ یہی 2-4 دن میں ان کو پورا ہونا چاہیے, کیونکہ رات کو جنوب وادی کشمیر میں پہلگام حملے کے بعد سیاحت پڑے اثرات کا جائزہ لینے کے لیے آج ایک پارلیمانی وفد نے مشہور سیاحتی مقام گلمرگ کا دورہ کیا. ممبر پارلیمنٹ اور راجیہ سبھا پارلیمنٹ اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین برج لال اس وفد کی قیادت کر رہے ہیں. مشہور ٹورسٹ ریزارٹ گلمرگ میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے برج لال نے کہا کہ حملے کے بعد آج بھی سیاح ویسے ہی وادی کشمیر کا دورہ کر رہے ہیں اور ان میں کوئی خوف محسوس نہیں ہو رہا. انہوں نے اس دوران سیاحوں سے زیادہ وادی سیر کرنے کی اپیل کی. ابھی میں یہاں آیا, راستے میں آیا, ٹورسٹ کی گاڑیاں بھری پڑی ہیں اور یہ خیبر ہوٹل ہے, پورا ہوٹل بھرا ہوا ہے. راستے میں ٹورسٹ بھرے پڑے ہیں, کہیں کسی کے دلوں پر خوف نہیں ہے, پوری سرکشا ویوستھا ہے. تو آج مجھے سب سے بڑی پرسنتا ہے کشمیر کو دیکھ کر کے, اور آج میں یہاں ایک میسج دینا چاہتا ہوں پورے دیش کے لوگوں کو کہ آئیے, کشمیر پوری سرکشت ہے اور یہاں پر انجوائے کریے جیسے ہمیشہ آپ کرتے تھے. اور میں اپنے جموں کشمیر کے بھائیوں کو بھی بہت بہت بدھائی دیتا ہوں کہ انہوں نے جب گھٹنا ہوئی پہلگام کے تو پورا دیش ایک تھا. ہم گئے ودیشوں میں, ہم ایک کیبنٹ اس میں آل پارٹی ڈیلیگیشن تھا, ہم جاپان گئے, کوریا گئے, سنگاپور, ملیشیا, انڈونیشیا, وہاں بھی یہ آل پارٹی ڈیلیگیشن تھا. وہاں بھی سندیش دیا کہ بھارت شانتی پریہ دیش ہے. ابھی میں یہاں آیا. سادنا ٹنل کی مرکزی حکومت سے منظوری پر کرنا میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے. عوامی نمائندوں, سول سوسائٹی, سیاسی رہنماؤں, تاجر تنظیموں, بار کونسل اور سماجی کارکنوں نے خیر مقدم کرتے ہوئے اسے تاریخی سنگ میل قرار دیا ہے. MLA جاوید مرسال اور سابق اراکین اسمبلی نے کہا ہے کہ ٹنل سے کرنا کی سالانہ موسمی تنہائی ختم ہوگی اور ترقی کے نئے دروازے کھلیں گے. وہیں تمام طبقوں نے مطالبہ کیا کہ منصوبے پر جلد از جلد کام شروع کیا جائے تاکہ کرنا کے عوام ایک نئے دور میں قدم رکھ سکیں. علاقہ کرنا میں ایک خوشی کا ماحول ہے, جشن کا ماحول ہے, چونکہ کرنا کی ایک درینہ مانگ سادنا ٹنل جو ہے رات کو اپروو ہوئی ہے, جس کی لاگت قریب 3000 کروڑ پلس بتائی گئی ہے, اور اس کی مسافت جو ہے وہ 7 کلومیٹر ہے اور پریارٹی پہ اسے رکھا گیا ہے. تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے علاقہ کرنا کے لوگوں کے لیے, درینہ مانگ تھی. اس کے ساتھ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ علاقہ کرنا کے لوگ جو ہیں یہ بے حد مشکور و ممنون ہیں مرکزی سرکار کے, گورنمنٹ آف انڈیا کے, بالخصوص آنریبل پرائم منسٹر نریندر مودی جی اور ہمارے ٹرانسپورٹ منسٹر نتن گڈکری جی کے, جنہوں نے اس کرنا کی اس ڈیمانڈ کو سیریسلی لیا اور انہوں نے ایک ناممکن چیز جو ہے اس کو کر دکھایا. کرنا کے عوام کو آج اتنی خوشی اور اتنا جشن کا ماحول ہے کرنا میں, جس طرح کسی تہوار کے اوپر لوگ جشن مناتے ہیں. اس خوشی کے لیے سب سے زیادہ جو کریڈٹ جاتا ہے وہ مرکزی سرکار کو جاتا ہے, جنہوں نے کرنا کے عوام کو ہمیشہ سے جو ہے جو ان کو اگنور کیا جاتا رہا ماضی کی سرکاروں کے دوارا. اس بار مرکزی سرکار نے اپنے وعدے پر جو ہے وہ عمل پیرا ہوئی اور انہوں نے کرنا کے سب سے جو درینہ 2 مسئلے تھے, ایس ٹی کا اور سادنا ٹنل کا, یہ دونوں مسئلے انہوں نے حل کیے ہمارے. اس کے لیے ہم ادھر ضلع بانڈی پورہ کے گرارا اور اس سے ملحقہ علاقوں میں پانی کے پینے کی شدید قلت نے مقامی آبادی کو شدید مشکلات میں ڈال دیا ہے. مقامی لوگوں نے بتایا کہ گرارا اور پجنار کے کئی علاقوں میں پچھلے کئی ہفتوں سے صاف پینے کے پانی کی شدید قلت ہے. جل جیون مشن کے تحت کروڑ روپے کی لاگت سے ایک اسکیم شروع کی گئی تھی جو ابتدا میں 6 ماہ تک بخوبی چلی, لیکن اس کے بعد تکنیکی خرابی کی وجہ سے پانی ٹینکیوں تک پہنچنا بند ہو گیا, جس سے دیہی سطح پر فراہم مکمل طور پر رک گیا. مقامی لوگوں نے بتایا کہ سسٹم کی ناکامی کے باعث ہمارے خواتین روزانہ 5 کلومیٹر تک پیدل چل کر پانی لانے پر مجبور ہو گئی ہیں. ہم کل گئے ویل پر, ویل والے بولتے ہیں یہ فالٹ ہے ان کا, پیچی والوں کا. پیچی والے بولتے ہیں ہمیں
ये उनका है। हमने मोटर उधर स्टार्ट की, हम उधर हाजिर रहे, मोटर में पानी चढ़ा, कितना चढ़ा, उधर से बराबर पानी आ गया, इधर 1 इंच भी पानी नहीं पहुंचा, जो सच्चाई होगी। हम उनको फिर बोला यार ये सम्प में पानी कहाँ गया, आप इस लेन को नज़र दो। हम रात को लगे रहे पूरी बस्ती इसको ढूंढने को, हमें कुछ हाथ नहीं आया। कभी हमें पानी पावर नहीं होती है, हमें ऊपर टैंकी 2 बनी है, एक टैंकी में इनने नीचे से लेन ली है, दूसरी ऊपर से नहीं वापस ली है। अगर दो अगर पावर 10 दिन भी नहीं आती है, अगर 2 ही बार होती हमें इस वक्त मजबूरी में पड़ती। 5 दिन हो गए हमें पानी नहीं चढ़ा, हम मजबूर होकर इस पर रोड पर निकले। अगर ऐसा ही हो गया, हम गवर्नर साहब को अपील करते हैं कम हम धरना देने के लिए तैयार हूँ। इतना पैसा अगर इस पर लगाया है, वो लगाया किस पर है? ये देखो ना, हमारे नल कहाँ से लिए इनने, कल इसको मैग्नेम होगी, अगर इसमें मैग्नेम होगी, कल वो ठेकेदार हमें देगा इजाज़त ये खोदने की। उधर ज़िला पुंछ के मेंढर के टैक्सी यूनियन सदर सरदार कफील खान ने महकमे तरक्यात आमा और PMGSY पर इल्ज़ाम आयद किया है कि मेंढर सरनकोट सड़क की तामीर में गैर मयारी मवाद इस्तेमाल हुआ है। ब्लैक टॉप चंद माह में उखड़ गया है और नालियों का कोई मुनासिब इंतज़ाम नहीं। हालांकि सड़क के लिए भारी फंड्स मंजूर हुए थे। उन्होंने हुकूमत और ज़िला इंतज़ामिया पुंछ से मुतालबा किया कि एक इंक्वायरी टीम भेज कर फंड्स के इस्तेमाल की जाँच करे ताकि सड़क को फौरी तौर पर मयारी तरीके से दोबारा तामीर करवा कर इलाके की पसमानदा आबादी को बुनियादी सफरी सहूलियात फराहम किए जा सके। यहाँ पर कुछ लोग हैं, उनका घर नज़दीक है, हमने गाड़ियाँ आज बंद करके हमने आज डिपार्टमेंट को वाज़िया तौर पर कह दिया है कि कल मैं अपने ट्रांसपोर्टरों से ये कहना चाहता हूँ कि कल हमारा यहाँ पर जो है होगा और आड़ी लैंक रोड जो है टोटल मेंढर टू सुरनकोट रोड जो है टोटल बंद की जाएगी यहाँ पर ट्रांसपोर्ट यूनियन की तरफ से, क्योंकि यहाँ पर जो है 40 साल से हमारी इस रोड जो है ये रोड जो है सियासत का शिकार बनी है और इन लोगों की लापरवाही की वजह से और हमारा लाख रुपए का नुकसान हो रहा है। और सरकार जो है ये जो है लूली लंगड़ी सरकार हमारी जम्मू कश्मीर की, इनको तो बिल्कुल अपना ही नहीं कुछ होना था और हमारे लोगों का भी तबाह और बर्बाद कर दिया। और हमारी PMGSY रोड जो है मेंढर से सुरनकोट रोड जो है, और इस रोड के लिए मैंने बहुत बार कहा भी है और ये मेंढर जो है खासकर डिपार्टमेंट वाले जो हैं ये समझ रहे हैं कि इन लोगों को कुछ आता ही नहीं है और ये कुछ कहना ही नहीं चाहते हैं, ये इनसे कुछ होता ही नहीं है। लेकिन हम मीडिया की इजाज़त से हम रिक्वेस्ट करना चाहते हैं। उधर सोपोर स्पोर्ट्स फोरम की जानिब से सुपर लीग कश्मीर के लिए मुंतखब किए गए कश्मीरी फुटबॉल खिलाड़ियों को मुबारकबाद पेश की गई है। इस मौके पर ताहम फोरम ने कुछ बासलायत खिलाड़ियों के साथ ट्रायल्स के दौरान होने वाली मुबैना नाइंसाफ़ी पर तशवीश का इजहार किया है। इस दौरान कहा गया है कि सोपोर से ताल्लुक़ रखने वाले मारूफ गोलकीपर तजम्मुल का जिक्र किया गया, जिन्होंने भारत की नुमाइंदगी कई बड़े मुकाबलों में की है। वहीं कम उम्र खिलाड़ी मूसा का हवाला दिया गया, जिन्होंने अंडर 15 सतह पर भारत की नुमाइंदगी की है। फोरम के सीनियर रुकन जावेद भट्ट ने जम्मू कश्मीर स्पोर्ट्स काउंसिल से मुतालबा किया है कि वो इन खिलाड़ियों के मामले पर अज़सर नौ गौर करें। कब तक ये यूथ के नाम पे शब खून करेंगे? मैं बताना चाहता हूँ स्पोर्ट्स काउंसिल को, जो इसके को पार्टनर जो इसके हैं, मेहरबानी करके ये आप बंद कीजिए। जो आपने कल किया ये आपने, मुझे लग रहा है कि नॉर्थ कश्मीर के लिए और खासकर यूथ के लिए आपने ठीक नहीं किया। आपने अगर तजम्मुल को ड्रॉप किया, किस बुनियाद पे किया? हम जो स्पोर्ट्स फोरम जो नॉर्थ कश्मीर की है वो हम पूछना चाहते हैं आपसे, किस बात पे आपने उनको रिजेक्ट किया? या दूसरा मेरा एक यूथ जो आप बोलते हो कि यूथ एक हमारा मूसा एक सीर जागीर का लड़का है, लास्ट ईयर उसने अंडर 15 उसने इंडिया रिप्रेजेंट किया है और आज वो करीबन 17 साल का है, उसको आपने ड्रॉप अप किया। ये हम मौजूदा हुकूमत तक पहुंचाना चाहते हैं। मेरी आवाज होगी ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से, मेरी आवाज होगी जो हमारे आज के मिनिस्टर स्पोर्ट्स है, या जो हमारे सरवर हफीज जो हमारे सन ऑफ द सॉइल है, और जो स्पोर्ट्स काउंसिल के कमिश्नर सेक्रेटरी, या नुसरत गुल जो उनकी सेक्रेटरी है। मैं उन सबसे पूछना चाहता हूं किस बात पे ये जो हमारे दो अजीज लड़के इन्होंने ड्रॉप किए, क्या बुनियाद उनको थी ड्रॉप?
حضرت امام حسین علیہ السلام کی عظیم قربانی کو خراج پیش کرتے ہوئے وائس ٹی وی اردو کی طرف سے آج سری نگر کے ایک نجی ہوٹل میں حسینی مشاعرے کا اہتمام کیا گیا۔ اس ادبی و روحانی محفل میں وادی کے مختلف علاقوں سے نامور شعراء نے شرکت کی، جنہوں نے اپنے پراثر اور جذبات سے بھرپور کلام کے ذریعے امام علیہ السلام کی عظمت، کربلا کی قربانی، حق و صداقت اور مزاحمت جیسے اعلیٰ اقدار کو اجاگر کیا۔ تقریب کے حاشیے پر وائس ٹی وی میڈیا کوآرڈینیٹر مجید مسرور اور معروف شعراء فیاض دلگامی کے ساتھ بشیر احمد ڈار نے میڈیا سے بات کرتے اپنے خیالات کا بھی اظہار کیا۔ آز دہس یعنی آز ترٛیٚیِم محرم، آز دہس سپد اکھ حسینی نشست یتھ اندر کشیر ہندیو بڑو شعرو شرکت کر ناو کتیان ہمو تو کتیان ون تو بہر منزل یتھ منٛز جناب فیاض دلگامی، جناب مظفر صٲب، جناب سلیم یوسف صٲب، جناب سرور ہاشمی صٲب، جناب رشید آکاش، رشید پال صٲب، یعنی میون وننُک مطلب چھُ کہ بڑی شعر یتھ منٛز کتیان ہند ہمو ناو کتیان ہند ہمو نہ۔ سارم اقبال اوس، بشیر عطر اوس، غلام نبی پال اوس، یم حضرت محمد اکبر کلان صٲب، دل نواز صٲب ٲستی تہٕ یم ٲسۍ تہٕ خاص کر سٲنۍ شوکت دلگامی، عاشق مشتاق، یمن سارنٕے ہُنٛد شُکریہ۔ کٔژ تام شٲعر ٲسۍ ییٚتہِ محدوٗد ٲسۍ یِمن بڑٮ۪ن ادارن تامتھ، مگر یُس نمو ادارٕ اوس، احتمام اوس آمُت مہراز پٮ۪ٹھ کمراز تامتھ یِمن شٲعرن اوس گژھان ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ اکھ چیٖز۔ اور بہٕ وَنہٕ بہٕ اوسُس تۄہہِ وَنان کہِ تٲریٖخ مشرقت منٛز یہِ کٲم بس بہٕ وَنہٕ تۄہہِ بہٕ چھُس یتھ کِنۍ چھُس سچی، مگر یُتھُے مےٚ یہِ بوٗز حسینی محفل مےٚ باسیو دۄہس پنُن پان صحت سُہ چھُ موقعہٕ میلان تہٕ واریاہن اوس یہِ مواد تہِ، مگر تہِ ٲس نہٕ کٲنٛسہِ پتہ یِم چھِ لیکھان یِم چھِ نعت لیکھان، یِم چھِ یہِ حظ مرثیہ لیکھان، یِم چھِ وصیات لیکھان۔ مےٚ باسان نمو چنلن ہٕنٛدۍ ذٔریعہٕ کٲنٛسہِ چنلہِ ذٔریعہٕ یُس ساروی کھۄتہٕ ادبی خدمت چھُ سُہ سپُد۔ انتہائی مسرت کی بات ہے کہ جموں کشمیر کی ایک معتبر آواز وائس ٹی وی نے آج حسینی مجلس کا انعقاد کیا تھا، جس میں جموں کشمیر کے مختلف اضلاع سے آئے ہوئے محبین حسین علیہ السلام اور معتبر شعراء نے اپنا حسینی کلام پیش کیا۔ یہ ایک قابل تحسین قدم ہے۔ یہاں پہ جو اشاعت اسلام سے ہی تمدن ثقافت کا مرکز رہا ہے، وہ محبت اہل بیت رہا ہے، تو یہاں پہ سادات کرام نے اس میں کافی رول ادا کیا ہے۔ اور آج کے دور میں جب ہماری نئی نسل اس جذبے سے بہت دور ہو رہی ہے، اس ضمن میں وائس ٹی وی کی یہ کوشش، یہ پروگرام منعقد کرنا ایک قابل ستائش، قابل مرحبا قدم ہے۔ انتہائی مسرت کی بات ہے کہ ناظرین 8 بجے کا اردو خبرنامہ، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو اجازت دیں اور آپ دیکھتے رہیے وائس ٹی وی اردو۔ اللہ حافظ۔